शब ममनुआ एपिसोड 56। अगली सुबह अजीना और यमन ने अकेले नाश्ता किया क्योंकि माया ने कहा था कि वो सोना चाहती है। वो दोनों जानते थे कि माया इनके सवालों से बचने के लिए ये सब कर रही है और अपने उलियाम के बारे में बताने से ग्रेस कर रही है या वो घबराहट का शिकार है। नाश्ते के बाद अजीना ने माया से बात करने का फैसला किया। चंदच्चा वो नाश्ते की ट्रे लेकर माया के कमरे में गई और नरमी से दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला तो माया एकदम एक आरामदायक वाली शर्ट और स्वेट पैंट्स में मलबूस थी। उसके स्याह बाल एक बेतरतीबी से जुड़े में लिपटे हुए थे। जब उसने हसीना को नाश्ते की ट्रे लिए खड़ा देखा तो उसने अंदर आने का रास्ता दिया। हसीना चहकते हुए सुबह खैर, नाश्ता हाजिर है, क्या मैं थोड़ी देर बात करने के लिए अंदर आ सकती हूँ? और माया की आंखें हल्की सी सिकुड़ गईं। उसने महताब आवाज में पूछा, क्या आप कल रात के बारे में पूछना चाहती हैं? अजीना नरमी से हंसी। अरे, ऐसी बात तो नहीं, बस तुम्हारा हाल जानना चाहती थी। मेज पर किताबों के ढेर को देखकर ताजुब से माया को देखा। कल रात क्या सारी किताबें पढ़ डाली? अजीना ने कहते हुए खिड़की के पास आराम चेयर पर बैठने लगी। माया ने कंधे उचकाए, अपने पैरों को ऊपर खींचकर बिस्तर पर चौकड़ी मारकर बैठ कुछ हद तक पुरसकून हो गई। मैं ठीक हूँ, बस रात को किसी किताब में दिल ही नहीं लगा। अजीना ने गला खंगारा। दरअसल मैं आपसे कुछ बात करना चाहती थी। माया हल्की सी आवाज में मिनमिनाई। मुझे अंदाजा है आप लियाम के बारे में बात करना चाहती हैं। मुझे अफसोस है कि मैंने आपको इस पहले से नहीं बताया कि मैं असल में। अजीना ने इसे बीच में रोकते हुए तसल्लीबख्श मुस्कुराहट दी। हाँ, मैं लियाम के बारे में ही बात करने वाली थी, लेकिन उस तरह नहीं जिस तरह आप सोच रही हैं। माया ने थोड़ा मोहताज अंदाज में बोली। ठीक है, आप पूछिए। हसीना की मुस्कुराहट फैल गई। दरअसल मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि मैं आपसे बिल्कुल भी नाराज नहीं कि आपने मुझे कुछ नहीं बताया। तुम परेशान क्यों हो? अगर तुम्हारे दिल में लियाम को लेकर कुछ है तो मुझे खुशी है कि तुम दोनों को एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने का मौका मिला। वो वाकई एक शरीफ लड़का है। मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी बात है कि तुम दोनों की दोस्ती हुई। माया के गाल सुर्ख हो गए और उसकी आंखें, जबकि हैरत से उसकी आंखें फैल गईं। क्या वाकई में? अजीना ने धीमी आवाज में कहा, बिल्कुल। तुम्हें किसी भी चीज के बारे में ऐब या अजीब या कसूरवार महसूस करने की जरूरत नहीं है। मैं तुम दोनों के दरमियान जो कुछ भी चल रहा है इससे बिल्कुल मुतमईन हूँ और बहुत खुशी भी। माया का सर तेजी से उठा, दबी हुई हंसी के साथ बोली, जो कुछ चल रहा है मुझे तो खुद यकीन नहीं है कि हमारे दरमियान कुछ चल रहा है। उसने मनमनाते हुए कहा, मेरा मतलब है वो आपको पसंद करते थे। हसीना, मुझे समझ नहीं आती कि लियाम जैसा शख्स आप जैसी खूबसूरत औरत को पसंद करने के बाद मुझ जैसी लड़की को क्यों अहमियत देंगे। अजीना की मुस्कुराहट थम गई। इसकी जगह बेयकीनी के तासुरात आ गए और सख्ती के तासुरात सजाकर कहने लगे, माया, बुराई मेहरबानी मुझे ये ना बताना कि तुमने ये बात अलियाम से भी कही है। माया ने फौरन नाम में सर हिलाया कर एतराफ़ किया। लियाम से बिल्कुल भी नहीं की कहा कि ये सब कर, लेकिन ये तो सच है ना कि वो आपको पसंद करते थे। हसीना का लहजा मज़ीद संजीदा हो गया। नहीं, ये सच नहीं है। माया ने पुख्तगी से इसरार किया। ये सच है। हसीना ने घूरते हुए कहा, क्या सच है? बताओ ज़रा। वो मुझे पसंद करते थे, माया करते थे। ये ख़ास ज़ोर दिया। और ये कहा कि मनगत है कि मुझ जैसी किसी और को पसंद करने के बाद वो तुम्हें नहीं चाह सकता। और माया ने सिर्फ कंधा झुका दिए क्योंकि इसके पास इसका कोई जवाब नहीं था। जीना ने पूछा, आपका क्या मतलब है मुझ जैसी कोई? और माया ने आह भरी के जिंदगी से गोया हुई। अजीना, क्या आप हम दोनों में तमाम फ़र्क नहीं देख सकती? क्या मुझे इसकी वजाहत करने की ज़रूरत है? चंद दिन पहले तक मैं आपकी मुलाज़मा थी, आप एक कामयाब औरत खातून हैं। मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है कि कोई मुझसे मुतासिर हो। मेरी कोई हैसियत नहीं। हसीना ने तेरवी चढ़ाते हुए बात काट दी। खुदा के वास्ते माया, आप क्यों सोचती हैं ऐसा कि मैं किसी भी तरह से आपसे बेहतर हूँ? माया हिचकिचाई। उसकी आवाज़ बमुश्किल सुनाई दी। मैं ये सोच नहीं रही कि ये हकीकत है। मुझे देखिए, मेरे पास कोई डिग्री नहीं है, मेरा अच्छा करियर नहीं है, मुझे सेहत के मसाइल हैं, मेरी ज़िंदगी एक मामला है। अज़ीना, मेरे पास कुछ नहीं है। बताएं, ये मैं खुद क्या हूँ अभी? मेरा क्या मुस्तकबिल है? आप मेरे बारे में सब कुछ तो जानती हैं। अज़ीना ने आखिरी इसकी आवाज़ में नरमी आ गई।
مایا یہ سب چیزیں اگلے 2 سے 5 سالوں میں بدل سکتی ہیں، اور اگر تم اپنے اوپر توجہ دو گی تو سب بدل سکتا ہے۔ تمہارا مستقبل، تمہاری تعلیم، تمہارا کریئر، جیسے تم محنت کرو گے اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاؤ گی۔ لیکن تم نے یہ کیوں سوچا کہ یہ سب چیزیں محبت کا معیار طے کرتی ہیں؟ سخت ہونے کے لیے ان سب کا ہونا ضروری ہے۔ مایا کے چہرے پر الجھن چھائی ہوئی تھی۔ اس نے اپنا ہونٹ کاٹا، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے چمک رہی تھی۔ حسینہ، لیکن وہ ایک ڈاکٹر ہیں، انہوں نے بہت کچھ حاصل کیا ہے، اور میں بس میں ہوں۔ میں کبھی ان کے برابر نہیں آ پاؤں گی۔ حسینہ کا لہجہ ملحوظ نہ ہو تھا۔ اور تم کو اس کے برابر کیوں ہونا ہے چاہیے؟ مایا، تم ایک مہربان، اچھی سوچ کی مالک اور سمجھدار انسان ہو۔ یہی معنی رکھتا ہے کہ تمہاری زندگی میں جو شخص آئے وہ صرف تمہاری پرواہ کرے۔ تمہیں کسی بھی وجہ سے اپنے آپ کو کمتر نہیں سمجھنا ہے، لیکن میں تو ان کے ہلکے اخفاء میں ان کے لیے صرف شرمندگی کا باعث بنوں گی۔ حسینہ کا لہجہ پختگی سے بھرا ہوا تھا۔ لیام کے علاوہ کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اگر لیام آپ کو پسند کرتے ہیں تو مجھے پورا یقین ہے کہ وہ کرتے ہیں۔ اس سے تمہارے اندر وہ سب خوبیاں نظر آئی ہیں جو تم خود میں نہیں دیکھ سکتی۔ اگر تم انہیں پسند کرتی ہو اور وہ تمہیں پسند کرتے ہیں تو یہی سب سے اہم ہے۔ حسینہ نے ہاتھ بڑھائے اور مایا کے گھٹنے پر ایک تسلی بخش ہاتھ رکھا۔ اور اگر تم چاہو تو آہستہ آہستہ ایک دوسرے کو سمجھو اور اس تعلق کو دونوں کے درمیان رکھو۔ جب تک تم خوابوں کی حقیقت میں نہیں بدل دیتی، اپنا کریئر نہیں بنا لیتی، اور جب تم زیادہ پراعتماد محسوس کرو، پھر اپنا رشتہ سب کے سامنے لا سکتی ہو۔ اگر تم انہیں پسند کرتی ہو تب مایا خود کو یہ موقع دو، لیام کو موقع دو۔ ہو سکتا ہے تمہارا رشتہ لیام کے ساتھ مضبوط ہو جائے۔ کسی بھی فرسودہ خیال کی وجہ سے اس سے دور مت بھاگو۔ تم یہ اچھا نہیں کرو گی اپنے اور ریام کے ساتھ۔ تم ایک آئیڈیل لڑکی ہو مایا، تمہیں کسی اور سے زیادہ خود پر یقین ہونا چاہیے۔ اگر تم خود کو نیچا دکھاؤ گی تو دوسروں سے کیا توقع کر سکتی ہو؟ وہ تمہیں عزت دیں گے، لیام ہو یا کوئی بھی انسان ہو۔ تم ان سب میں الگ الگ ہو اور تمہارا اپنا مقام ہے۔ بس یکساں کو اس بات تمہارا خاندان ہے، اور سب سے بڑھ کر تمہارا بھائی تمہارے پاس ہے۔ مایا کا سر اونچا ہو گیا اور مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آ گیا۔ آپ واقعی میں میرے بارے میں ایسا سوچتی ہیں؟ عزیزہ نے اس کا ہاتھ دبایا۔ میں جانتی ہوں تمہیں، اور میرا لفظ سچا ہے۔ اگر تمہیں لیام کی پرواہ ہے تو اپنی کمزوریوں کو درمیان میں نہ آنے دینا۔ تم بھی اتنی خوشی کے مستحق ہو جتنا اور کوئی۔ مایا نے آہستہ سے سر ہلایا اور اس کی آواز نرم تھی۔ آپ کا شکریہ زینہ، میں آپ کی کہی ہوئی باتوں پر غور کروں گی۔ حسینہ اس کا کندھا دبا کر کھڑی ہوگی۔ اچھا، مجھے جانا ہے، ہماری آبزرویشنز کے ساتھ اپائنٹمنٹ میں ہے، اور پھر اس کے بعد میں اپنے والدین کو ہسپتال سے یہاں لے آؤں گی۔ مایا نے حسینہ کو دروازے تک چھوڑتے ہوئے کہا، آپ جائیں، ان کے آنے سے پہلے میں ان کا کمرہ تیار کر دوں گی۔ حسینہ اور یمن ہاتھ میں ہاتھ ڈالے ایبسٹریشنز کے کلینک میں پر موجود تھے۔ یمن اپنے گھنٹنے کو کنفیوز ہو کر تپتپا رہا تھا۔ اس کی آنکھیں کمرے میں گھوم رہی تھی۔ وہ حسینہ کو دیکھنے کے لیے رکا۔ اس کی نظر اس کے پیٹ پر پڑی تو نرم پڑ گئی۔ حسینہ نے چھیڑتے ہوئے پوچھا، کیا آپ پریشان ہیں؟ پریشان نہیں، بس مجھے نہیں معلوم پرجوش ہوں۔ یہ ایک خواب جیسا لگ رہا ہے۔ اس سے پہلے حسینہ جواب دے پاتی، نرس نے انہیں اندر بلا لیا۔ یمن فوراً کھڑا ہو گیا اور حسینہ کو اٹھنے میں مدد دی۔ اس کا ہاتھ ایک لمحے کے لیے بھی اس کے ہاتھ سے نہیں چھوٹا۔ یہ جب وہ نرس کے پیچھے کوریڈور میں تھا۔ کمرہ چھوٹا تھا، نرم بستر اور دیوار پر ایک مانیٹر اسکرین۔ حسینہ معائنے کی میز پر بیٹھ گئی اور یمن نے ایک کرسی قریب کھینچ لی۔ ایبسٹریشن ایک 40 سالہ کی خشک مزاج خاتون گرم جوشی سے مسکراتے ہوئے داخل ہوئی۔ صبح بخیر حسینہ، اور آپ یقیناً یمن ہوں گے؟ یمن نے احترام کے ساتھ کہا، جی میں یمن ہوں۔ اس کی نگاہیں ڈاکٹر اور اولاد کے درمیان گھوم رہی تھی۔ ڈاکٹر نے دستانے پہنے اور الٹرا ساؤنڈ مشین اسٹارٹ کی۔ کیا آپ آج بچے سے ملنے کے لیے تیار ہیں؟ حسینہ نے بے تابی سے سر ہلایا۔ یمن ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو لیکن الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ اس نے حسینہ کا ہاتھ زور سے دبانے پر اتفاق کیا۔ مشین کی ہلکی گونج کمرے میں بھری گئی۔ یمن نے گہری نظر سے دیکھا جب ڈاکٹر نے ٹھنڈا جیل لگایا اور اس کی جلد پر پروبس کر کر حرکت دینا شروع کی۔ اسکرین روشن ہوگی۔ پہلے یہ صرف سرمئی اور سیاہ کا دھندلا پن تھا، لیکن پھر ایک ننھی شکل کا خاک نمودار ہوا۔
डॉक्टर ने नरम लहजे में कहा, ये रहा आपका बीबी, ये आपके बच्चे की धड़कन। यमल की सांस रुक गई। वो आगे झुका, इसकी आंखें स्क्रीन पर जमी हुई थी। उसका हाथ हसीना के हाथ में था। उसका मुंह हल्का सा खुला हुआ रह गया। उसकी आंखें हैरत से फटी हुई थी। उसने बहुत मुश्किल पूछा, ये मूंगफली जैसी शक्ल वो हमारा बच्चा है? इतनी मुज़ाहकनाक है इस बात पर? डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए तस्दीक की। हाँ, वो आपका बच्चा है। हसीना ने यमल को देखते हुए अपने गले में एक गांठा महसूस की। उसकी आंखें रोशन थी। जैनी ने यमल की आंख से आंसुओं की उसकी गाल पर फिसलते देखा। उस आदमी की आवाज़ बेचैनी और बेयकीनी समाई हुई थी। ये सच में है? मेरा मतलब, मुझे मालूम था ये हकीकत है, लेकिन इसे सुनना, इसे देखना। हसीना का दिल भर आया यमल के चेहरे को आंसू से भरा देखकर। उसकी उंगलियां एक दूसरे में बेबस हो गईं। उसने गुनगुनाया, ये हरकत हैरत अंगेज है ना? यमल ने कहा, ये नाकाबिले यकीन है। उसकी आंखें कभी भी स्क्रीन से नहीं हटी। वो नरमी से हंसा, खुशी और बेयकीनी का एक मिला जुला एहसास। इसे देखो, ये हमारा बच्चा है जैनी, हमारा बच्चा। क्या लेना भी ऐसी ही लगती है? यहाँ उसकी शक्ल मुख्तलिफ थी। ये तो मूंगफली जैसा लग रहा है, इतना नन्हा सा, केले की तरह। उसने मुस्कुराते हुए पूछा और जीना और डॉक्टर दोनों हंस पड़े। डॉक्टर ने वजाहत की, हर महल्ले पर बच्चे की शक्ल कैसी होगी? और यमन ने इसे पूरी तरह से जज़्ब किया और सर हिलाया और सवालात पूछे। उसकी हैरत हर लफ्ज़ पे वाज़ेह थी। ये जब डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड की तस्वीर प्रिंट की और इन्हें हवाले की, तो यमल ने इन्हें ऐसे थामा जैसे वो दुनिया की सबसे कीमती चीज़ हो। वो इस वक्त इतने गौर से देख रहा था जैसे मुताला कर रहा हो। अपनी उँगली से नन्हे से साये का खाक बनाया। हसीना ने इसे देखा। इसका सीना जज़्बात से भरा हुआ था। ये लम्हा मुकम्मल महसूस हो रहा था। यमल के साथ अल्ट्रासाउंड करना और बच्चे के लिए उसकी मोहब्बत उसके चेहरे पर पहले ही यहाँ थी। यमल ने अचानक सरगोशी की। ज़ैनी की आंखें झांक कर बोला, शुक्रिया मुझे ये खुशी देने के लिए। ये अजीना मुस्कुराई। उसकी आंखें चमक रही थी। यमल, आपने भी मुझे इतना ही मोहब्बत और मान दिया है जितना मैंने कभी सोचा भी नहीं था। जब वो अस्पताल से निकले, यमल अभी भी अल्ट्रासाउंड की तस्वीर पकड़े हुए था। कॉरिडोर रुककर उसने हसीना को गले लगाया, अपनी ठोड़ी उसके सर पर रख दी। मैं ये दिन कभी नहीं भूलूंगा ज़ैनी, मैं भी नहीं भूलूंगी। मजबूती से हाथ थामकर उस लम्हे में सिर्फ वो दोनों थे, उनकी मोहब्बत और उनकी वो जिंदगी जो इनके प्यार की निशानी थी। हसीना और यमन इस रफ्तार से घर लाए तो शाम हो चुकी थी। ज़ैनी की वालिदैन भी साथ थे। यमन ने अपने कंधे से दरवाज़ा खोला। एक हाथ में क्लेयर का सूट केस संभाला हुआ था। हसीना ने अपनी वालदा को बाजू से पकड़ा हुआ था। अरकान सबसे आखिर में ये अंदर आए। क्लेयर इनके अंदर कदम रखते ही एक नरम आह भरी। आखिरकार अस्पताल से बाहर आकर अच्छा लगा। इसकी आवाज़ में सरगोशी, गर्मजोशी और थकावट का हल्का सा रंग था। माया किचन से बाहर आई। उसने मुस्कुराकर अस्सलाम दुआ की। इसकी नज़रें यमल के हाथ में मौजूद सूटकेस पर पड़ी। मुझे ये ऊपर ले जाने दें, मैं रख देती हूँ। यमल ने इसके सर पर हाथ रखकर मना कर दिया। माया किचन में गायब हो गई। चाय या ठंडे लाने के लिए सोफे पर तकियों से टेक लगाते हुए पूछा, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है? माया काफी परेशान लगी है। उनका चेहरा अब भी पीला था, लेकिन आंखों में जिंदगी की एक चमक जो कुछ दिन पहले खत्म हो गई थी। हसीना मुस्कुराई। ये मेरा ख़्याल है उसने अपना आप छुपाना नहीं रहता आता। अरकान ने चारों तरफ देखा। घर लीना के बगैर बहुत सुनसान लग रहा था। जीना ने अपनी वालदा के पास बैठते हुए यकीन दिलाया और नरमी से उनका हाथ दबाते हुए कहा, वो कल वापस आ जाएगी। वो मुस्तकिल अपनी माँ से बातों में मशगूल है। मैं याना से मिलने का सब और इंतज़ार नहीं कर सकती, और मुझे उम्मीद है कि जब हम घर वापस जाएंगे तो आप उसे हमारे साथ वीकेंड गुजारने के लिए भी लाएंगे। क्ले की बात सुनकर ज़ीना ने वादा किया, ज़रूर मैं लीना को लाऊंगी। माया एक ट्रे में ताज़ा फलों के जूस का ग्लास और कुकीज़ की एक प्लेट लिए हुए थी। एहतियात से कॉफ़ी टेबल पर रखा और फिर उनके सामने बैठ गई। माया ने मीठी आवाज़ में इनकी तबीयत का पूछा। कभी कभार सर में दर्द में होता है, इसके अलावा वो बहुत बेहतर है। अगले ने एक गिलास उठाया और एक जूठा घूंट लिया। घर के कामों में जीना की मदद करने में शुक्रिया। माया के गाल सुर्ख हो गए और उसने नीचे देखा। अपने कान के पीछे बालों की एक लट खोलिया। ये बड़ी बात नहीं, वाकई में मुझे मदद करके खुशी हुई।
ارکان جو خاموشی سے سب دیکھ رہے تھے، اس نے اپنا گلاس اٹھایا۔ ارکان نے کہا، ہم شکر گزار ہیں مایا۔ کلیئر نے مسکراہٹ کے ساتھ کہا، اگر ہر ایک کے پاس آپ جیسی ہو تو ورکنگ مدر کے لیے زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ ظاہر یہ اتنی بڑی بات نہیں تھی، لیکن زینہ نے اپنی دھڑکنیں تیز ہوتی محسوس کی۔ اس نے یمل کی طرف دیکھا جو اب بھی کمرے میں واپس آیا تھا اور اس کے سامنے صوفے پر بیٹھا تھا۔ زینہ نے آنکھوں سے ایک خفیف سا اشارہ دیا اور ہلکے سے سر ہلایا۔ یمن نے سنجیدہ انداز میں بات شروع کی، دراصل ایک بات ہے جس کے بارے میں آپ کو جاننے کی ضرورت ہے۔ کلیئر اور ارکان نے تجسس سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ان کی توجہ یمل کی طرف مڑ گئی۔ کلیئر نے اپنا گلاس نیچے رکھ دیا، اس کی منہیں فکر سے اٹھ گئیں۔ کیا بات ہے یمل؟ یمل نے مایا کی طرف دیکھا اور اس نے اسے ہلکی سے مسکراہٹ دی۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور کہا، مجھے حال ہی میں پتہ چلا ہے کہ میری ایک بچھڑی ہوئی بہن تھی جو اب مجھے مل گئی ہے، اور وہ کوئی نہیں مایا ہے، میری بہن، میری سگی بہن۔ ایک لمحے کے لیے کمرہ خاموش ہو گیا۔ کلیئر کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں جب وہ مایا کی طرف دیکھنے لگی۔ ارکان نے بلکہ جب کھائیں، اس کے چہرے پر الجھن اور بے یقینی کا ملا جلا احساس تھا۔ کلیئر نے ہلکا سا آگے جھکتے ہوئے دہرایا، آپ کی بہن؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ارکان نے تصدیق کے لیے یمل اور پھر ازینہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مجھے کبھی معلوم نہیں تھا آپ کی کوئی بہن ہے۔ ازینہ اور یمل نے باری باری سب کچھ بتاتے چلے گئے۔ مائیکل نے سب سے پہلے یمل کو اس کی بہن کے بارے میں کیسے بتایا تھا۔ یمل کو اپنے بچپن کی یادداشت آنا کیسے شروع ہوا، وہ بھیانک خواب جس نے حادثے کی دبی ہوئی یادوں کو ظاہر کیا تھا، اور وہ نتائج جنہوں نے انہیں مایا تک پہنچایا تھا۔ انہوں نے لاکٹ کے ہار اور ہر چیز اس چیز کی وضاحت کی جس نے سب کچھ چھوڑا تھا۔ کلیئر نے پوری توجہ سے سنی، ہر تفصیل کے ساتھ اس کے پیشانی کے بل گہرے ہوتے تھے۔ جب وہ سب باتیں سن کر فارغ ہوئے تو وہ مایا کی جانب گھومے۔ ان کی نگاہیں کچھ لاش کر رہی تھی۔ تمہاری پرورش کہاں ہوئی ہے؟ مایا نے نرمی سے جواب دیا، کیوں نہ کیونسپورٹ میں وہیں پلی بڑھی ہوں۔ کلیئر کے ہونٹ حیرت اور پریشانی سے کھلے جیسے وہ کچھ بولنے والی ہو، لیکن پھر اس نے خود کو روک لیا۔ انہوں نے آہستہ سے سر ہلایا۔ اس کے چہرے کے تاثرات پریشان کن تھے اور اس خود سے ہی بڑبڑانے لگے، کیونسپورٹس یہ ناممکن ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا۔ ارکان نے محتاط اور حیرانگی پوچھا، تمہارا کیا مطلب ہے؟ کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ کلیئر نے پھر مایا کو دیکھا، جیسے پریشان کن خیال کو دور کرنے کی کوشش کی۔ بس یہ سب کچھ سنا سنا لگتا ہے، لیکن یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یہ شاید سچ نہیں ہو سکتا۔ یمن نے تجسس سے اپنی ساس سے پوچھا، آپ کیا جانتی ہیں؟ آپ کیوں ایسے بول رہی ہیں؟ انہوں نے جواب دینے بجائے، کیا میں وہ تصویر دیکھ سکتی ہوں جس کے بارے میں تم بات کر رہی تھی؟ مایا نے اپنے گلے سے لاکٹ اتارا، ہار اتارا اور کلیئر کی طرف کر دیا۔ جیسے ہی کلیئر نے لاکٹ میں تصویر دیکھی، وہ ساکت رہ گئی۔ اس کی سانس رک گئی اور ان کا ہاتھ کانپنے لگا۔ جب اس نے لاکٹ کے ایک ناک کو سہلایا، اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں، چہرے سے رنگ اڑ گیا۔ ان کی آواز بمشکل سنائی دے رہی تھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ لاکٹ کو مضبوطی میں سے تھامے رہی، ننھی تصویروں کو کیسے گھور رہی تھی جیسے اس کے ماضی کی ہسیب ہو۔ میں ان لوگوں کو جانتی ہوں۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ یمل آگے جھکا، ان کی آواز تیزی تھی، آپ انہیں جانتی ہیں؟ کیسے؟ ان کا آپ سے کیا تعلق ہے؟ آپ کے لیے کون تھے؟ کلیئر کی نگاہیں یمل اور پھر مایا کی طرف گھوم رہی تھی۔ انہوں نے کچھ بولنے کے لیے منہ کھولا مگر دوبارہ بند کر لیا۔ الفاظ اتنے بھاری تھے کہ بولے نہیں جا سکتے تھے۔ آخرکار انہوں نے ایک گہرا سانس لیا، آواز کانپ رہی تھی۔ جب بولنا شروع کیا، یہ 28 سال پہلے کی بات ہے۔ تب میری شادی ایک وحشی درندے، ایک بھیانک شخص سے ہوئی تھی۔ اس کا نام وکٹر ہارڈنگز تھا۔ ان کے ہونٹ نام لیتے ہوئے کھپ کھپائے، وہ کندھے بوجھ سے جھک گئے۔ یمن خطرناک تیزیوں سے پوچھا، کیا وہ سینڈرا کا باپ تھا جس کا آپ نے آخری بار ذکر کیا تھا، جسے قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا اور وہ جیل میں ہے؟ کلیل نے سر ہلایا، وکٹر ایک خطرناک آدمی تھا، بے رحم۔ اسے کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ جو چاہتا تھا اسے حاصل کرنے کے لیے وہ کسی کو بھی تکلیف پہنچانے سے پیچھے نہیں ہٹتا تھا۔ زینہ نے اپنا ہاتھ منہ پر رکھا، آپ نے کبھی اس کے بارے میں نہیں بتایا؟ کلیئر نے دھیمی آواز میں اعتراف کیا، اس کی ایک وجہ ہے کہ میں نے کبھی اس کا ذکر نہیں کیا۔ میں اس کو چھوڑ کر بھاگ گئی تھی، اس سے دور، لیکن اس سے پہلے میں نے اس کا ایک خوفناک روپ دیکھا تھا۔ وہ خوف زدہ ہو کر ہانپنے لگی۔ ارکان جو خاموشی سے بیٹھے سب سن رہے تھے، نرمی سے اس کا ہاتھ تھمایا۔
थपथपाया। सांस लो, आराम से। क्लेयर रुकी, उसकी उंगलियां अभी भी लॉकेट को थामी हुई थी। उनके अल्फाज ने पूरे कमरे में भारी कर दिया। इस तस्वीर में मौजूद लोग आपके वालिदैन हैं, वो रहमदिल शरीफ लोग। मैं उन्हें अच्छी तरह से नहीं जानती थी, मगर मैंने इतना जाना था कि वो बहुत अच्छे थे। आपकी वालदा, उनका नाम एलिना था, वो क्यून स्पोर्ट्स के इलाके में आर्ट्स और किताबों की एक बड़ी दुकान चलाती थी। आपके वालिद एक सहाफ़ी थे, उनका नाम कार्टर रेड था। विक्टर किसी तरह उनका मुंह बंद करवाना चाहता था कि वो उसकी सच्चाई जान गए थे। आपके वालिद को उसके खिलाफ सबूत मिला था। विक्टर उसके घिनौने कामों के बारे में कुछ सबूत मिले थे। वो एक सच्चे सहाफ़ी थे, इसके जुर्मों को पुलिस को बताकर अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे थे, उसे सज़ा दिलाने की कोशिश कर रहे थे। हसीना ने पूछा, वो सबूत किस बारे में थे? था, और उसकी वालदा की आवाज़ टूट गई। जवाब देने से पहले अपने होंठों को मजबूती से दबा लिया। विक्टर स्टोन कॉर्पोरेशंस में एक तमीराती ठेकेदार के तौर पर काम करता था। यमल एकदम चौंका। स्टोन कॉर्पोरेशंस! ये इंकशाफ सुनकर उसका दिल तेजी से धड़का। क्लेयर ने सर हिलाया। उसने नीचे देखते हुए कहा, मैंने हमेशा से चाहा कि मैं कभी उसके बारे में बात नहीं करूँ। आपके वालिदैन के सामने ये राज कभी नहीं खोलूंगी। माया सामने से कासिद थी कि इन सब बातों का ताल्लुक यमल के वालिदैन से था। कैसे था? इस आदमी का स्टोन कारपोरेशन में ठेकेदार के तौर पर काम करना हमारे वालिद से क्या ताल्लुक? एक तामीराती साइट पर एक हादसा हुआ था। जेर तमीर इमारतों में से एक गिर गई और कई मजदूर जख्मी हुए और कुछ मर गए। अफवाह थी कि एक छोटा बच्चा था, फादुल खानदान का वारिस, इसमें इसे वो भी साइट पर मौजूद था और उसे भी चोट लगी थी, लेकिन इसकी कभी तस्दीक नहीं हुई। इस बात पर यमन मजीद खामोश नहीं रह सका और फौरन खड़ा हो गया। हसीना अपनी माँ को बहुत गौर से सुन रही थी। वो खुद भी इस इंकशाफ से हैरान थी। इसे समझ नहीं आ रहा था क्या करे। इससे पहले कि क्ले अपनी बात मजीद जारी रखती, जमल की फ़ोन की आवाज़ गूंज उठी। इसने स्क्रीन पर इन्वेस्टिगेट इन्वेस्टिगेटर के नाम चमकता देखा। मुझे ये ज़रूरी कॉल लेनी है, मैं अभी आता हूँ। और कॉल सुनने के लिए एक तरफ चला गया। इन्वेस्टिगेटर की आवाज़ तेज़ साफ सुनाई दे रही थी। मैंने कॉन्सपर्ट के नवाही इलाके में इस रात बड़े हादसे के बारे में जानकारी हासिल करी, जिसका आपने जिक्र किया था। यमल की फौज पर गिरफ्त सख्त होगी, और आपने जो तफसीलात दी हैं वो अलीना और कार्टन रेड नामी जोड़े के केस से मिलती हैं। वो जाए वकूत पर मुर्दा पाए गए थे। पुलिस हकाम का ख्याल था कि कार में बच्चे भी थे, लेकिन जब वो पहुंचे तो वहां पर बच्चे नहीं मिले। इन्हें शक था कि मुजरिम ने जाए हादसे से बच्चों को उठा लिया है, क्योंकि पिछली सीट पर खून के निशान थे, लेकिन उनकी लाश का कोई निशान नहीं था। आखिरकार मुजरिम को पकड़ा गया। उसने बच्चों को उठाया या दलील देने से इनकार कर दिया। इसके बाद ये केस ठंडा पड़ गया और फाइल बंद कर दी गई। यमल की रीढ़ की हड्डी में सर्दी की लहर दौड़ गई। क्या आपके पास मजीद कुछ और मालूमात है? मैंने आपको मुकम्मल रिपोर्ट भेज दी है, बामुश्किल गवाहों के बयानात और तस्वीर। मेरे ख्याल में आपको इन्हें देखना चाहिए। यमन ने जज़ब से सर उठा के शुक्रिया के अल्फाज अदा किए, जैसे वो इन्वेस्टिगेटर सामने हो। हालांकि इन्वेस्टिगेटर उसे देख नहीं सकता था। मैं देखता हूँ। उसने कहाल काटी, मगर ज़हन अभी भी सुनी हुई तफसीलात में गुम था, और उसने पहले से मालूम तमाम बातों का मुआवजा करने की कोशिश की। तमाम ट्रैकर एक दूसरे में फिट होना शुरू हो गए थे, लेकिन जो मंजर बन रहा था वो उससे कहीं ज़्यादा खौफनाक था जो इसने तस्वुर किया था। लोग रूम में वापस दाखिल होते उसने देखा सब बैठे हुए थे। यमल का चेहरा इस के तासुरात, तजस्सुस और तनाव का एक मजमुआ था। हसीना के लहजे में नरमी और फिक्र का नुमाया था। यमल, उसने खून भरा। इसका गला कुछ को पड़ा हुआ था। माया खामोशी से खौफ के साथ उसे देख रही थी। उसने क्लेयर की बात को आगे बढ़ाया। इन्वेस्टिगेटर का फोन था। इसने बताया कि हादसे में मरने वाले लोगों के नाम अलियाना और कार्टरेड थे। आप हमें बता रही थी कि तामीराती साइट पर हादसा हुआ था। उसको गहरा सांस लिया। आपके वालिद कार्टर एक सहाफ़ी होने के हैसियत से इस हादसे की गहराई में जानने का फैसला किया, क्योंकि इलाके में इमारत के गिरने का मसला एक मामूल बनता जा रहा था। उन्होंने इस सब का ताल्लुक विक्टर से पाया, तमाम सबूत जमा किए। विक्टर नाकस इमराती मवाद इस्तेमाल कर रहा था, और वो ही था जो खुद एक जाली नाम से ज़्यादातर तमीराती मवाद फराहम कर रहा था।
وہ گھٹیا آدمی معیار کا مواد تیار کرتا اور ان کو کمپنیوں میں بیچتا جو اسے ٹھیکے دیتے تھے۔ وکٹر کو پتہ چلا کہ آپ کے والد تمام اس کے سیاہ کارنامے جانتے ہیں اور اس نے اپنے آدمیوں کو بھیج کر آپ کے والد کو دھمکایا تاکہ وہ خاموش رہے، لیکن آپ کے والد نے انکار کر دیا۔ وہ بہادر تھے لیکن انہوں نے وکٹر کو معمولی مجرم سمجھا۔ آہستہ آہستہ آپ کے والد نے وکٹر کے غلط کاموں کو بے نقاب کرنا شروع کر دیا اور اس کے باعث زیادہ تر کمپنیوں نے وکٹر کے ساتھ اپنے ٹھیکے ختم کر دیے۔ کچھ نے تو اس پر مقدمہ بھی کر دیا۔ کلیئر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یمن نے ہاتھ کی مٹھیاں مضبوطی سے بند کر لی۔ پھر کیا ہوا تھا اس کے بعد؟ کلیئر نے اپنی آنکھیں بند کری۔ آواز ٹوٹ رہی تھی۔ وکٹر بہت غصے میں آ گیا تھا۔ اس نے ہر ناکامی کے لیے آپ کے والد کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ مایا کی آواز کانپنے لگی۔ پہلی بار گفتگو میں حصہ لیا اور پھر اس بہانے اس نے ہمارے والدین کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ آپ کو معلوم تھا کیا کہ نہیں وہ سب غلط کر رہا ہے اور آپ نے کچھ نہیں کیا؟ اسے کچھ کیوں نہیں کیا؟ کلیئر کے چہرے پر گہرا شرمندگی کا احساس تھا۔ میں نہیں جانتی تھی، مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا وہ یہ سب غیر قانونی کرتا ہے۔ جب تک آپ کے والد نے اسے بے نقاب نہیں کر دیا میں اسے چھوڑنا چاہتی تھی لیکن وہ نہیں چھوڑ سکی۔ میں حاملہ تھی اور پھنسی ہوئی تھی۔ وقت ہر چیز کو کنٹرول کرتا تھا، میری زندگی، میرا پیسہ، یہاں تک کہ میری ذاتی بھی۔ جب میں نے اس سے پر سوال اٹھایا تو اس نے تقریباً مجھے مار ڈالا تھا۔ میں خوفزدہ تھی اس لیے میں خاموش رہی۔ یمن اچانک گیز و غضب میں کھڑا ہو گیا، کمرے میں چکر لگانے لگا۔ آپ مجھے بتا رہی ہیں کہ ہمارے والدین کو آپ کے سابقہ کا شوہر نے قتل کیا اور آپ نے بس خاموشی سے ڈر کے مارے اسے چھوڑ دیا؟ کلیئر کانپ گئی لیکن وہ اس کے غصے سے نہیں گھبرائی۔ اس نے پختگی سے کہا، نہیں، یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ میں نے اسے آسانی سے نہیں چھوڑا مگر میں نے وکٹر کو چھوڑنے کے لیے کافی ہمت جمع کی۔ اس کے خلاف اس کے تمام کالے کارناموں کو ثابت کرنے کے لیے ضروری ثبوت جمع کرنے میں مجھے کچھ وقت لگا اور جیسے ہی میں نے پولیس حکام کو ثبوت جمع کروائے تو میں سینڈرا کے ساتھ لے کر بھاگ گئی، اپنا نام بدل لیا اور کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ اور مایا بچ گئے ہیں۔ یہ میں اچانک رکا جیسے جب اس سے ذہن میں دھماکہ سا ہوا۔ ایک اور یاد آئی، مجھے زیادہ یاد نہیں لیکن مجھے اتنا ڈرنا یاد ہے۔ مجھے یاد ہے کہ کوئی رات گئے ہمارے گھر داخل ہوتا اور ہمارے گھر میں آگ لگ گئی تھی۔ آخری لفظ پر اس کی آواز ٹوٹ گئی۔ کلیئر کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ ہاں، اس رات اس نے اپنے گنڈوں کو تمہارے والدین کے گھر بھیجا تھا۔ میں نے اس کے فون پر حکم دیتے ہوئے سنا تھا۔ اس نے آپ کے والد کو ختم کرنا تھا اور ان کے جمع کیے گئے ہر ثبوت کو تباہ کرنا تھا۔ اس نے کتابوں کی دکان کو آگ لگا دی، ساتھ ہی آپ کے گھر کو بھی۔ جب آپ کے والدین بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے تو انہیں مار دیا گیا۔ میں اس قدر خوفزدہ تھی کہ اس کا سامنا کرنے آگے نہیں آئی۔ حالانکہ وہ وکٹر اپنی زندگی ایسے گزار رہا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میں خاموش رہی اور میں نے ہر روز خود سے نفرت کی۔ میں ہمیشہ اس جرم کو اپنے ساتھ لیے پھر رہی ہوں۔ مایا نے اپنے گلے سے ایک آنسو صاف کیا اور اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ کیا آپ جانتی ہیں کہ وہ ابھی بھی زندہ ہے؟ کلین نے سر ہلایا۔ مجھے نہیں معلوم، آخری بار میں نے جب اس کا نام سنا تھا وہ ابھی بھی جیل میں تھا۔ ہو سکتا ہے اب تک وہ مر چکا ہو۔ کمرے میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ کسی نے کچھ نہیں کہا لیکن پھر ان کی سب کی آنکھوں میں سوال واضح تھا۔ اب آگے کیا؟ لاہرہ عمر اپنا نام ہے، کیسے مجرم کو کفیل کردار تک پہنچانا تھا۔